अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मौजूदा हुक्मरानों का सबसे बड़ा मसला क्या है, उस हवाले से कुछ तफसीलात हैं। अमेरिका अफगानिस्तान वापस आने की तैयारियां कर रहा है, उस हवाले से भी कुछ खबरें हैं। और मोदी जी को सालगिरह का एक और तोहफा मिला है, कौन सा तोहफा मिला है उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं, कुछ मजीद खबरें। कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग में वो भी आपसे शेयर की जाएं। ये सामने आप देख सकते हैं, नून लीग की सीनियर रहनुमा है, पंजाब की काबीना में वजीर भी हैं, मरियम औरंगजेब साहिबा ने ये तस्वीर शेयर की हुई है। हालिया जो दौरा किया था वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने सऊदी अरब का, वहां पे हमने एक बड़ा इंपॉर्टेंट मुआहदा भी साइन किया। उसमें उन्होंने बुनियादी तौर पे लिखा हुआ है कि उनको वेलकम करने के लिए वहां पे एक पर्पल कलर की कारपेट बिछाई गई, जो एक बड़ी रेयर चीज है और एक हिस्टोरिक ऑनर है। ये सामने आप देख सकते हैं, पर्पल कारपेट या लैवेंडर कलर की कारपेट आप इसको कह सकते हैं। अब ये यकीनन एक रेयर भी है, यूनिक भी है, लेकिन ये सिर्फ शहबाज शरीफ साहब के लिए नहीं बिछाई गई। तासुर यहां से ये मिला कि शायद ये सिर्फ शहबाज शरीफ साहब के लिए बिछाई गई है। एक और नून लीग के रहनुमा ने यह भी लिखा हुआ था कि रेड कारपेट पर इस्तकबाल हर सरबराह ममलिकत का ख्वाब होता है, लेकिन पिंक कारपेट वो प्रोटोकॉल है जो किसी भी मुल्क के लिए आखिरी दर्जे की इज्जत समझा जाता है। ये एजाज सऊदी अरब ने चाचू को दिया। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। अब चाचू को जो पिंक कारपेट है, पहली बात यह है कि ये पिंक तो मुझे तो कहीं से नहीं लग रहा, लैवेंडर है या आप इसे कह सकते हैं पर्पल है। पर अब ये जो चाचू को गैर मामूली एजाज दिया गया, अगर आप नीचे ये सामने तस्वीर आप देखें, ये इमरान खान साहब जब गए थे तब भी पर्पल कारपेट बिछाया गया था, जब मोदी जी गए थे तब भी पर्पल कारपेट बिछाया गया था। ये बुनियादी तौर पे जो किंगडम आगे बढ़ रही है उसका, जिसे आप कह सकते हैं जो विजन है कि आगे किस तरह सऊदी अरब को चेंज करना है, ये उसकी अक्कासी करता है। और वैसे भी ये ट्रेडिशनल कारपेट है, वहीं पे बुना जाता है, इसकी उस तरह भी सिग्निफिकेंस है। लेकिन ये सिर्फ शहबाज शरीफ साहब के लिए बिछाया गया, ये वहां पे जो मुख्तलिफ लोग जाते हैं, मुख्तलिफ हुक्मरान जाते हैं, उनके लिए बिछाया जाता है। इवन के इमरान खान साहब जब गए थे तब भी उनके लिए ये बिछाया गया था। अच्छा, अब गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान सऊदी अरब के हवाले से हम बहुत सारी बातें सुनते रहे। जो हमारा मौजूदा सियासी सेटअप है वो ये कहता रहा कि जी मोहम्मद बिन सलमान आ रहे हैं, कुछ सहाफ़ियों ने खबरें भी दे दी, बहुत कुछ हमने देखा, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान इंडिया तक आए, लेकिन पाकिस्तान आने की उन्होंने जहमत नहीं की। आखिरी दफा जब वो पाकिस्तान आए तो उस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत थी। अब उस दौरे के अंदर यहाँ पे बहुत सारी चीजें हुई, लेकिन जिस तरह मैंने पहले भी आपसे शेयर किया था कि उस दौरे के ऊपर कुछ पाकिस्तानी दानिशवरों को बड़ा मसला बन गया था। उन्होंने सऊदी अरब के एक सहाफ़ी की तस्वीर वगैरह शेयर करनी शुरू कर दी थी कि जनाब उसके साथ ये सलूक हुआ, वो हुआ। और अब वही दानिशवर, वही सहाफ़ी कह रहे हैं कि जनाब इस चीज़ के ऊपर कोई बात ही ना करे, और जो मौजूदा मुआहदा हुआ है अगर कोई इसके ऊपर क्वेश्चन करता है या इसके ऊपर कोई बात करता है तो वो बड़ा जुल्म है, ये है वो है। लेकिन माजी की उनकी अपनी ट्वीट्स अब सोशल मीडिया पे लोग शेयर कर रहे हैं। तो ये वो डिजिटल दौर है जिसके अंदर आपका डिजिटल फुटप्रिंट हमेशा वहां पे रहता है। अच्छा, अब इसमें एक और जो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक मुआहिदा हुआ, लेकिन इसमें आपको पीपल्स पार्टी मिसिंग नजर आती है। फवाद चौधरी साहब ने भी इस हवाले से कहा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत अब तक शशदर है और मुकम्मल तौर पर मंजर से गायब है। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उन्हें दिफाई मुआहदे का हिस्सा बनाने से न सिर्फ नजरअंदाज किया गया बल्कि शौरी तौर पर दूर रखा गया। आसिफ जरदारी इस वक्त अहले खाना के हमरा चीन के दौरे पर हैं, जिसमें कारोबारी और निजी मुसरफियात शामिल हैं। लेकिन काबिल जिक्र बात यह है कि किसी अहम चीनी ओहदेदार ने उनसे मुलाकात की जहमत भी नहीं की। ये फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं। वैसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि इत्तेहादी हुकूमत है तो बिलावल साहब को भी साथ होना चाहिए था, जरदारी साहब को भी साथ होना चाहिए था। इतना बड़ा मुआहिदा हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिनके वोट से, जो अभी नून लीग के एक बंदे ने लिखा हुआ था कि चाचू के लिए रेड कारपेट बिछाई गई है, तो वो जो चाचू या वजीर आजम साहब हैं उनका जो इस वक्त इक़्तिदार है वो मरहून मिन्नत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उनके वोटों से वो वज़ीर आज़म बने हुए, लेकिन उनको इस चीज़ से बिल्कुल अलहदा रखा गया। अब पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा ट्वीट्स वगैरह कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं कि जी बड़ा ज़बरदस्त हो गया, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन आपका हिस्सा कहाँ है? आप क्यों नहीं वहाँ पे मौके पे मौजूद? अच्छा, एक और चीज़ भी है, वहाँ से जो तस्वीर वगैरह आई, ऑल्दो के वज़ीर दिफा साथ मौजूद थे, लेकिन उनकी कोई उस तरह अलहदा तस्वीर नहीं आई। जो वीडियो वगैरह रिलीज की गई वहां पे वो बैठे हुए थे, लेकिन जो मुआहदे की तस्वीर हैं उसमें आप देख सकते हैं कि कहीं पे भी आपको उस तरह वजीर दिफा 2-3 बंदों की जो इंपॉर्टेंट लोगों की तस्वीर हैं उसमें आपको वो साथ खड़े हुए उस तरह नजर नहीं आते। मैं भी शायद कोई और तस्वीर हो जो हमारी नजर से ना गुजरी हो।
अच्छा, अब जो बड़ा इशू है इन हुक्मरानों का, जिस तरह मैंने आपको पहले भी कहा कि ये बहुत सारे बड़े बड़े काम कर रहे हैं। ये कह रहे हैं जी हमने चीन के साथ ये कर लिया, हम फलानी जगह पे ये उधर चले गए, उधर हमारे साथ ये हो गया, अमेरिका ने हमें ये कह दिया, यहाँ पे हमारी ये डील हो गई, बहुत सारी चीजें हो रही हैं। लेकिन इसके बावजूद अवामी सतह के ऊपर ये बयानियां नहीं बना पा रहे, ये अवाम को साथ लेके नहीं चल पा रहे। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह है कि टोटल डिस्कनेक्ट। ये ऊपर लेवल के ऊपर तो बहुत कुछ हो रहा है, दौरे भी हो रहे हैं, ये भी हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन अवामी सतह के ऊपर आपको उस तरह चीजें नजर नहीं आ रही। अवामी सतह पे अगर आप देखें, आज आपका किसान भी जो है वो बदहाल है, दुकानदार आपका तंग है, आम आवाम जो है वो बिजली के बिलों से तंग है, दीगर चीजों से तंग है। तो वो जो आम शख्स है वो आपको मिसिंग नजर आता है सारी चीज के अंदर से। ये जो भी एपिसोड चल रही है, जो भी बेहतरीन काम हो रहे हैं, इनके अंदर से आपको आम आदमी मिसिंग नजर आता है। फिर इनकी गुफ्तगू से, इनके बयानात से, इनकी तकारीर से जो आम फहम जुबान है, जो आम फहम चीजें, वो भी आपको मिसिंग नजर आती हैं। जब हम एक बैन अल-क़ौमी नशरियाती इदारे में थे, बीबीसी में थे, फिर बीबीसी उर्दू में मैं गया, तो वहां पे हमारे एक सीनियर कोलीग होते थे, शफी नकी जामी साहब, और वो अक्सर आपको बताते होते थे कि जब आप कोई स्टोरी लिखते थे, जब आप कोई बात करते थे, तो वो कहते थे मियाँ जब भी आप बात करें आपने बाजार की लैंग्वेज में बात करनी है। अब वो ये भी बताते थे कि बाजारी जुबान और बाजार की जुबान में फर्क होता है। यानी बाजार की जुबान से मतलब है कि आम फहम जुबान, जो आम लोग मार्केट में बोलते हैं, जिसको आम लोग समझ सकते हैं। आपको याद होगा शहबाज शरीफ साहब जब PDM 1 की हुकूमत आई थी, वो टीवी पे आके जो खिताब करते थे उसमें इतने इतने मोटे लफ्ज होते थे कि वो आम बंदे को समझ मतलब बहुत ही मुश्किल है, वो प्रोफेसर लेवल का बंदा भी शायद मुश्किल से समझ सके। तो इस सारी चीज के अंदर वो जो आम बंदे को आपने साथ लेके चलना है, वो आपको मिसिंग नजर आता है, और इसी वजह से इनका बयानिया उस तरह नहीं बन पा रहा। आम आप किसी भी बंदे से बात कर लें तो वो टोटली लाताल्लुक है इन सारी चीजों से। ये सारी चीजें तो बड़ी अच्छी हो रही हैं, बड़े जबरदस्त मुआहदे हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन आम आदमी की तो हालत देखे ना। आज से किसान 3-4 साल पहले जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो उसने गंदम अपनी 4000 की बेची, इस दफा किसी ने उससे 2000 रुपये की नहीं ली। इसी तरह चीनी की जो सूरत हाल है, दीगर जो चीजें हैं, अब महंगाई तो हर दौर में होती है। 2013 में जितनी महंगाई थी, 2018 में उससे ज्यादा महंगाई होगी, लेकिन साथ साथ आपकी कुव्वते खरीद बढ़ती है। जो मेन इंपॉर्टेंट चीज है कि आपका अगर इनकम लेवल ऊपर जा रहा है तो महंगाई हो भी जाएगी, तो आप उसमें गुजारा कर लेंगे। अब अलमिया ये हुआ है कि गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान महंगाई तो बहुत ज्यादा ऊपर गई है। ऑल्दो कि हमारे मीडिया के साथियों को अब उस तरह नजर नहीं आती, ना किसी को कोई बाबा मिलता है, ना कोई बाबी मिलती है, ना कोई टैक्सी ड्राइवर मिलता है, ना कोई दुकानदार मिलता है, कोई ऐसी बात नहीं करता। पहले मीडिया के लोगों को बहुत ज्यादा नजर आता था, LNG के ऊपर बड़ी बात होती थी, दीगर चीजों पर बड़ी बात होती थी, लेकिन अब वो सारी चीजें अगर आप देख लें कि पाकिस्तान की तारीख में जितनी महंगाई हमने गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान देखी है कि किस तरह कीमतों में इजाफा हुआ, पेट्रोल 150 रुपए से कहां पहुंचा, डॉलर कहां पहुंचा, दीगर चीजों में कितना इजाफा हुआ, लेकिन उस तरह महंगाई के ऊपर प्रोग्राम नहीं होते। ऑल्दो के उस तरह प्रोग्राम नहीं होते, लेकिन आम बंदा तो वो सब कुछ फील कर रहा है। उनकी जो कुव्वते खरीद है उसमें इजाफा नहीं हुआ। किसान की मिसाल आपके सामने है। 3 साल पहले इमरान खान की दौरे हुकूमत में उनको 4000 रुपया गंदम का मिल रहा था, इस दफा उनको 2000 रुपये नहीं मिला। अब महंगाई इतने गुना ज्यादा हो चुकी है और जो उनकी इनकम है वो 50% कम हो गई है। इसी तरह दीगर शोबों की भी यही हालत है, तो जिसकी वजह से आम बंदा टोटली डिस्कनेक्ट है सारे अमल से, और यही वजह है कि ये लोग कोई बयानिया नहीं बना सके, ये आम बंदे को उस तरह मुतमईन नहीं कर सके। ऊपर ड्राइंग रूम के लेवल पे, ऊपर लेवल के ऊपर ये सब अच्छा की रिपोर्ट देते हैं, ये भी हो गया, वो भी हो गया, ये भी हमने टिक कर दिया, यहां पे सफारती कामयाबी हो गई, वहां पे वो कामयाबी हो गई, 10 रोजा दौरा ये हो गया, 15 रोजा दौरा वो हो गया। लेकिन ये अगर 15 मिनट अवाम में गुजारें तो इनको पता चलेगा कि अवाम कितनी मुतमईन है, ये कितनी मुतमईन नहीं है। फिर जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि ये एक आर्ट है कि आपने अपने आप को अवाम से कैसे कनेक्ट करना है, जो असल अवामी इश्यूज हैं उन पे कैसे बात करनी है। जब यहाँ पे मोहम्मद बिन सलमान आए थे, इमरान खान साहब ने उनसे बात की थी, तो उन्होंने कहा था कि जी वहां पे जो हमारे मजदूर हैं मेरे दिल के बड़े करीब हैं, हमारे वहां पे जो कैदी हैं आप उनको देखिए। अब यहाँ पे ये बड़ी बड़ी बातें तो हो रही हैं, लेकिन आम पाकिस्तानियों के वीजे का क्या हो रहा है, वहां पे जो लेबर है उनके बारे में क्या हो रहा है, उस तरह की ये कोई बात नहीं करते। ये उस लेवल की बात करते हैं कि जिसको आम बंदे को लगता है कि मेरा तो इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है, मुझे इससे क्या फायदा होगा। इसी तरीके से जिस तरह मैंने पहले भी आपको कहा कि ये एक आर्ट होती है
کہ آپ عوامی چیزوں کو ساتھ لے کے چلیں، اور سیاستدانوں کے اندر تو یہ آرٹ ہونی چاہیے۔ آج ہی آپ دیکھ لیں، یہ سامنے بی بی سی نے ایک ہیڈ لائن لگائی ہوئی ہے، یہ عمران خان صاحب نے جو چیف جسٹس صاحب کو خط لکھا، اگر آپ اس خط کی لینگویج بھی پڑھیں، اس خط کو دیکھیں، جب وہ رپورٹ ہوگا تو عام بندہ اس کو سمجھ سکے گا۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بی بی سی نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہوا ہے۔ اگر آپ اس کی ہیڈ لائن پڑھیں تو بی بی سی کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ سے صرف 31 کلومیٹر دور ہوں، لیکن انصاف کے دروازے میرے لیے بند ہیں۔ اب یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو عام بندے کے بھی سمجھ میں آئے گی۔ اب اس میں بہت ساری کمپلیکیٹڈ چیزیں بھی آپ لکھ سکتے تھے خط کے اندر، لیکن عام سادہ زبان میں آپ سیدھا ٹو دی پوائنٹ دیکھیں۔ آپ کو جب آپ نے لوگوں کو چیزیں سمجھانی ہوتی ہیں تو آپ نے دانشوری نہیں کرنی ہوتی۔ جو لوگ زیادہ دانشوری، موٹے موٹے الفاظ، یہاں سے شروع وہاں سے شروع اور بڑی سلیس قسم کی اردو بولنی ہے اور ایسا بولنا ہے، ویسے آپ کبھی بھی عوام کو کنونس نہیں کر سکتے۔ آپ عوام کی زبان میں بولیں، وہ زبان جو بازار میں عام فہم زبان بولی جاتی ہے۔ تو اسی وجہ سے جو بہت ساری دیگر وجوہات تو ہیں، لیکن ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان کی کسی بھی چیز کے اندر آپ کو عام عوام اس طرح فیچر ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ ان کا مسئلہ یہ لگتا ہے کہ یہ یہاں پہ چیزیں کر رہے ہیں، عوام بیچاری یہاں پہ پھنسی ہوئی ہے، یہ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، بڑی بڑی چیزوں کو لے کے آگے چل رہے ہیں، لیکن عوام کو چینی نہیں مل رہی، دیگر چیزیں نہیں مل رہی، تو اس کی وجہ سے یہ کنیکٹ نہیں کر پا رہے۔ اچھا جی، 26ویں آئینی ترمیم جب لائی گئی تھی تو کہا گیا تھا کہ آئینی بینچ اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ کیسز جو ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے سپریم کورٹ میں، اور اس ترمیم کے بعد کیسز کی تعداد کم کرنے میں مدد ملے گی۔ اب آپ یہ دیکھ لیں سامنے جہانگیر جدون صاحب جو نواز شریف صاحب کے وکیل ہیں، نون لیگ کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں، ان کے دور میں ایڈوکیٹ جنرل رہ چکے ہیں اسلام آباد کے، انہوں نے بھی یہ کوشچن کیا ہے کہ کہا یہ گیا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کیسز کم کرنے کے لیے لائی گئی ہے۔ بتا دیں اب تک کتنے کیس کم ہوئے ہیں۔ 26ویں ترمیم کے بعد ججز کی تنخواہیں اور مراد بڑھ گئی ہیں اور عدلیہ کا کنٹرول ایگزیکٹو کے پاس چلا گیا۔ کیسز تو اتنے کے اتنے ہی پڑے ہوئے۔ اب آپ بتا دیں آئینی بینچ نے اب تک کتنے کیسز اس طرح حل کر دیے ہیں۔ وہ یہاں پہ بتایا گیا تھا کہ کیسز کو کم کرنے کے لیے ان کو یہاں پہ لے کے آنا، یہ بینچ بننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ صدر ٹرمپ اس وقت برطانیہ کے دورے پہ ہیں، اور برطانیہ کے دورے پہ انہوں نے ایک پریس کانفرنس سے یا میڈیا سے بات کرتے ہوئے وہاں پہ کیئر سٹارمر صاحب جو برطانیہ کے وزیر اعظم ہیں وہ بھی موجود تھے۔ صدر ٹرمپ صاحب نے کہا کہ جس طریقے سے ہم افغانستان سے نکلے ہیں اور جیسے ہم نے بگرام ایئر بیس ان کو دے دیا وہ مناسب نہیں تھا، بہتر طریقے سے وہاں سے انخلا ہونا چاہیے تھا۔ اور جو بڑی خبر انہوں نے دی کہ اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بگرام ایئر بیس کو واپس لیں۔ انہوں نے کہا کہ چین جہاں پہ اپنے جوہری ہتھیار بناتا ہے، بگرام ایئر بیس صرف 1 گھنٹے کی مسافت پہ ہے وہاں سے، یعنی اگر طیارے شیارے وہاں سے اڑائے جائیں تو 1 گھنٹے میں آپ وہاں پہ پہنچ سکتے ہیں، یا میزائل اگر وہاں سے پھینکا جائے تو 1 گھنٹے میں وہ وہاں پہنچ سکتا ہے۔ تو افغانستان کے حوالے سے آنے والی خبروں میں سب سے بڑی اور بریکنگ نیوز یہ ہے کہ صدر ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ افغانستان میں جو بیگرام ایئر بیس ہے ہم اس کو واپس لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکہ کی خواہش ہے کہ وہاں پہ آ کے وہ اپنا ایک فوجی اڈا بنائیں اور وہاں سے بیٹھ کے وہ آپریٹ کریں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارا اڈا یہاں پہ ہوگا تو ہم چین کو بہتر طریقے سے کاؤنٹر کر سکیں گے۔ اب کیا افغانستان ان کو یہ فوجی اڈا دے گا یا نہیں دے گا، لیکن صدر ٹرمپ کا برملا اس چیز کے حوالے سے بات کرنا اور کہنا کہ وہ بیگرام ایئر بیس کو لینے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب دیکھتے ہیں جناب کہ یہ معاملہ آگے کس طرف جاتا ہے۔ اچھا جی، چابہار جو پورٹ ہے اس میں امریکہ نے کچھ لوگوں کو اجازت دی ہوئی تھی کہ آپ جا کے وہاں پہ کام کر سکتے ہیں، کیونکہ سینکشنز ہیں یعنی پابندیاں ہیں ایران پہ۔ اگر آپ ایران کے ساتھ کام کریں تو آپ کے اوپر پابندیاں لگ سکتی ہیں، جس طرح آپ کو پتا ہے پاک ایران پائپ لائن ہے، کتنے عرصے سے وہ سارا معاملہ چل رہا ہے گیس پائپ لائن والا، لیکن وہ آگے نہیں بڑھ پا رہا کیونکہ امریکہ نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں۔ لیکن انڈیا کو چھوٹ دی گئی تھی کہ آپ جا کے وہاں پہ کام کر سکتے ہیں، لیکن اب صورتحال یہ ہے، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، بھارتی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے ان another blow to India۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک اور انڈیا کے لیے بری خبر، ایک اور بڑا دھچکا مودی جی کے لیے، بھارت کے لیے۔ یو ایس ریووکس سینکشنز ویور آن ایرانز چابہار پورٹ گیون ڈیورنگ ٹرمپس فرسٹ ٹرم۔ یہ جو صدر ٹرمپ کی پہلی ٹرم تھی اس کے دوران یہ ویورز دیے گئے تھے
جن لوگوں کو کنپنیوں کو یہ ویور ملتا تھا وہ وہاں پہ جا کے کام کر سکتے تھے. اس میں انڈیا کی جو کمپنیاں تھیں, انڈیا کے جو لوگ تھے اور بنیادی طور پہ انڈیا کی جو حکومت ہے وہ بھی ملوث تھی. لیکن اب ٹرمپ صاحب نے وہ جو ویور ہے وہ واپس لے لیا ہے. اب جو بھی انڈین کمپنی, بھارتی کمپنی جا کے وہاں پہ کام کرے گی, بھارتی شخصیت جا کے کام کرے گی, تو اس کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں گی امریکہ کی جانب سے. تو یہ ایک بہت بڑا بلو ہے مودی جی کے لیے. اب ان کی سالگرہ آئی تھی, سالگرہ کے موقع پہ ایسی بری خبریں مودی جی کے لیے آ رہی ہیں, یہ تو بڑی بری بات ہے. پر اینی وے, یہ بھارتی میڈیا بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے, عالمی میڈیا بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے. ٹرمپ نے انڈیا کو چابہار بندرگاہ سے متعلق دی گئی رعایت واپس لے لی. یہ فیصلہ ایران پر دباؤ بڑھانے اور اسے تنہا کرنے کی مہم کا حصہ ہے. بی بی سی تو یہ رپورٹ کر رہا ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم انڈیا کے لیے بھی یہ بہت بڑا بلو ہے. یہ میں یا کوئی پاکستانی میڈیا نہیں کہہ رہا, آپ بھارتی میڈیا کو اٹھا کے دیکھ لیں. تمام جو بھارتی میڈیا ہے وہ اس کو اسی طریقے سے رپورٹ کر رہا ہے کہ یہ مودی کو ایک اور دھچکا لگا ہے. وہ میڈیا جو عموماً مودی جی کے حوالے سے اس طرح کی بات نہیں کرتا, لیکن انڈیا اور امریکہ کے درمیان حالیہ عرصے میں مختلف معاملات چلتے رہے اور اسی وجہ سے اس معاملے کو ایک اور دھچکا قرار دیا جا رہا ہے. اچھا جی, وکرانت گپتا صاحب جو ہیں, آپ کو پتا ہے کرکٹ جو بھی لوگ دیکھتے ہیں وہ وکرانت کو سنتے رہتے ہوں گے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ آئی سی سی نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو لکھا ہے اور ان سے پوچھا ہے کہ جی آپ کی جو میٹنگ تھی اینڈی پائیکرافٹ کے ساتھ, وہ جو میچ ریفری تھا, اس کو کیوں ریکارڈ کیا گیا اور پھر اس کو ایز اے ویڈیو کیوں استعمال کیا گیا اور اس کو اس طرح کیوں پیش کیا گیا کہ جیسے وہ کوئی معافی مانگنے والی ویڈیو ہے. وہ اگر میں آپ کو ان کی ٹویٹ پڑھ کے سناؤں تو وکرانت نے لکھا ہوا ہے کہ اے ویڈیو ایون دو اٹ واز دا ریسٹرکٹڈ پلیئر اینڈ میچ آفیشیل ایریا, اٹس لرنڈ پی سی بی ہیڈ پٹ دا کنڈیشن آف دیئر میڈیا مینیجر accompanying Pak management for that meeting, else they would have boycotted the game. So the ICC CEO has written to PCB asking how and why was their meeting with Andy Pycroft recorded and used as a video even though it was in the restricted area. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیوں یہ ویڈیو بنائی اور کیوں یہ ویڈیو شیئر کی, لیکن یہاں پہ تو وہ ویڈیو ایسے شیئر کی گئی کہ جیسے اینڈی پائیکرافٹ آیا تھا اور اس نے پاکستان کی ٹیم سے معافی مانگی. لیکن اب تک کوئی ثبوت سامنے نہیں آیا, کوئی آئی سی سی کی سٹیٹمنٹ نہیں آئی, کوئی آڈیو ویڈیو کوئی ایسا بیان نہیں آیا, کوئی کارروائی نہیں کی گئی اس میچ ریفری کے خلاف. اسی میچ ریفری نے ان کا میچ کروایا اور اب جو ہے وکرانت صاحب کے بقول وکرانت یہ کہہ رہے ہیں کہ آئی سی سی نے پاکستان کرکٹ بورڈ سے ایکسپلینیشن مانگ لی ہے. وہ ویڈیو جو انہوں نے شیئر کی تھی جس میں کوئی آڈیو نہیں تھی, پتہ نہیں اندر کیا باتیں ہو رہی ہیں, ہو سکتا ہے کبھی آڈیو آ بھی جائے, لیکن اب آئی سی سی بقول وکرانت صاحب کے پاکستان سے پوچھ رہا ہے کہ بھائی آپ نے اس ویڈیو کو کیوں ریکارڈ کیا اور کیوں شیئر کیا. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.